नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उरहान। वेलकम टू इन्फो एट उरहान। नाजरीन, आज हम बात करने वाले हैं कि सद्दाम हुसैन को फांसी क्यों दी गई थी। साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन अपनी फांसी से कुछ वक्त पहले अंग्रेज सिपाही से क्यों कोर्ट मांग रहे थे। क्या सद्दाम हुसैन अभी भी जिंदा हैं? फांसी के 12 साल बाद साबिक इराकी सदर सद्दाम की लाश किस हालत में निकली थी और इनके मकबरे को किसने और क्यों तबाह किया था, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी आप हमारा चैनल इन्फो एट उरहान सब्सक्राइब करें ताकि आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहें। नाजरीन, आज से तकरीबन 15 बरस पहले 30 दिसंबर साल 2014 के मुताबिक 10 जुल्हज्जा 1427 हिजरी ईद उल अजहा के दिन साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन को फांसी दी गई थी। इन्हें इराक की आला अदालत ने जेल में 1982 में 148 लोगों की हलाकत के इल्ज़ाम में फांसी की सज़ा सुनाई थी। नाजरीन, इन अफराद को सद्दाम हुसैन पर कातिलाना हमले के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करने के बाद हलाक कर दिया गया था। सद्दाम हुसैन की फांसी के मनाजिर की वीडियो इंटरनेट पर फैलाई गई थी और लाखों अफराद ने अजीम मुसलमान हुक्मरान को कलमा शहादत पढ़ते हुए फांसी का फंदा पहनते हुए देखा था। नाजरीन, सद्दाम हुसैन की फांसी की कार्रवाई की निगरानी करने वाले फौजियों ने अब ये राज लोगों तक पहुंचाया है कि एक अमरीकी पहरेदार से सद्दाम हुसैन ने कहा कि मुझे कंबल या गर्म कोट ला कर दो। इनकी ख्वाहिश पर अमरीकी फौजियों ने इन्हें गर्म कोट ला कर दिया और फिर हैरान होकर पूछा ये कोट क्यों पहना है, जिसके जवाब में सद्दाम हुसैन ने कहा था कि मुझे शदीद सर्दी लग रही है। जब अमरीकी फौज सद्दाम हुसैन को फांसी की सज़ा देने के लिए जा रहे थे तो फौजियों ने सद्दाम हुसैन से पूछा कि इनकी आखिरी ख्वाहिश क्या है। इस पर सद्दाम हुसैन ने फिर कहा कि मुझे पहनने के लिए मेरा कोट दिया जाए। ख्वाहिश के मुताबिक कोट दिया गया। फौजी ने फिर हैरान होकर पूछा कोट क्यों पहना है। सद्दाम हुसैन ने जवाब दिया आज ठंड बहुत है, ऐसा ना हो कि मेरा जिस्म सर्दी से कांपे और इराक के लोग ये समझे कि इनका लीडर मौत के डर से कांप रहा है। नाजरीन, सद्दाम के आखिरी अयाम में इनकी हिफाजत पर ममूर फौजियों के मुताबिक सद्दाम अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में सुकून से सरशार था और इनके होंठों पर मुस्कुराहट आई हुई थी। एक फौजी ने बताया कि सद्दाम हुसैन ने अपनी पसंद का नाश्ता तलब किया और इसके बाद वज़ू करके नमाज फजर अदा की। फिर वो फांसी के फैसले पर अलमदार आमद के इंतज़ार में अपने बिस्तर पर बैठकर कुरान मजीद की तिलावत करने लगे। सद्दाम के चेहरे पर इत्मीनान था, जबकि अमरीकी फौजी एहलकार सद्दाम की मुस्कुराहट से बहुत ज़्यादा खौफ महसूस कर रहे थे और मौत का सामना करते हुए सद्दाम के इंतहाई सुकून के सबब इन फौजियों का गुमान था कि अनकरीब कोई बम धमाका कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नाजरीन, सद्दाम हुसैन की जिस्म को इनके आबाई कस्बा अल अजवा में दफन किया गया, फिर इस पर मकबरा बना दिया गया। अमरीकी सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने खुद साबिक इराकी सदर की लाश को एक फौजी हेलीकॉप्टर के जरिए बगदाद से शुमाली शहर मुंतकिल करने का हुक्म दिया था। सद्दाम के कबीला बनु नसर के सरबराह शेख मुनाफे अली अल-नदा के पास लाश की वसूली से मुतालिक एक दस्तखत शुदा खत मौजूद है। उसमें उन्होंने इस बात से भी इत्तफाक किया था कि मैयत को बिला तखीर तदफीन कर दी जाएगी। नाजरीन, इसके बाद से हर साल 28 अप्रैल को सद्दाम हुसैन की कब्र पर लोगों की बड़ी तादाद की आमद होती है। ये उनकी सालगिरह का दिन है और इस रोज़ वहाँ आने वाले स्कूल के बच्चों तक शामिल होते हैं। 2018 में ये ऐलान किया गया था कि सद्दाम हुसैन के मकबरे को शिया मलेशिया पर मुश्तमिल
الحسد الشبی نے ایک فضائی حملے میں مسمار کر دیا ہے، جبکہ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ صدام حسین کا مقبرہ کھلا ہوا ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کی بیٹی حالہ ایک نجی طیارے میں سوار ہو کر آئی تھی اور وہ اپنے والد کی باقی بچے ہوئے باڈی کو وہاں سے اردن ساتھ لے گئی تھی۔ ڈیلی مانیٹر کی ایک رپورٹ کے مطابق جامعہ کے ایک پروفیسر کا کہنا ہے کہ یہ ناممکن ہے۔ انہوں نے اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کی شرط پر کہا تھا کہ حالہ کبھی بھی عراق واپس نہیں آئی۔ یہ ہو سکتا ہے کہ صدام حسین کی باقیات کو کسی خفیہ جگہ پر منتقل کر دیا گیا ہو، مگر کوئی نہیں جانتا کس نے یہ کام کیا ہے اور اس کو کہاں منتقل کیا گیا ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ صدام حسین کے مقبرے کے ساتھ وہی معاملہ پیش آیا ہو جو ان کے والد کی قبر کے ساتھ پیش آیا تھا۔ ان کی والد کی قبر کو نامعلوم افراد نے دھماکے سے اڑا دیا تھا۔ اور ایک اور حیران کن بات یہ ہے، عراق میں صدام حسین کے چاہنے والوں بعض لوگوں کا خیال ہے صدام ابھی بھی زندہ ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ صدام حسین کو سولی پر نہیں چڑھایا گیا تھا۔ ان کا خیال یہ بھی ہے کہ صدام ابھی مرا نہیں ہے، بلکہ ان کے کسی ہم شکل کو پھانسی دے دی گئی تھی۔ ناظرین، عراق کے سابق صدر صدام حسین کی سیکیورٹی پر مامور 12 فوجی ان کی زندگی کے بہترین دوست تو نہ تھے، تاہم وہ ان کے آخری ایام میں بہترین ساتھی رہے۔ یہ 551 ملٹری پولیس کمپنیوں سے منتخب ہوئے تھے اور انہیں سپر 12 کہا جاتا ہے۔ ان میں سے ایک کا نام ول بورڈن ورپر تھا، جس نے بعد میں ایک کتاب لکھی جس میں انہوں نے صدام حسین کی زندگی کے آخری دنوں کے بارے میں لکھا ہوا تھا کہ جب صدام کو پھانسی دینے والے اہلکاروں کے سپرد کیا جا رہا تھا تو ان کے تمام محافظوں کی آنکھوں میں آنسو تھے اور زوروں کو تار رو رہے تھے۔ اپنے ایک ساتھی ایڈم کے حوالہ دیتے ہوئے کتاب کے منصف بارڈن نے لکھا ہے کہ ہم نے صدام کو کبھی بھی نفسیاتی مریض اور قاتل کے طور پر نہیں دیکھا، ہم اسے گرینڈ فادر کے طور پر دیکھتے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ صدام اپنی آخری دنوں میں اپنی ایک قیمتی ایکسرسائز اور بائک جسے وہ بون کہتے تھے پر بھی بیٹھا کرتا تھا۔ وہ میٹھے کھانے کے بہت شوقین تھے۔ بورڈر روپر کہتے ہیں کہ آخری ایام میں صدام کا دوسروں کے ساتھ رویہ بہت نرم تھا۔ انہوں نے یہ تاثر نہیں چھوڑا کہ اگر مجھے میرے اپنے پیسے کو استعمال کرنے کی اجازت ملے تو میں تمہارے بیٹے کی تعلیم کے اخراجات ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ مصنف نے کہا ہے کہ ایک شب ہم نے دیکھا کہ ایک 20 سالہ سپاہی ڈوسن اپنے سائز سے بڑا سوٹ پہن کر اپنی ڈیوٹی کر رہا تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ سوٹ اسے صدام حسین کی جانب سے تحفے میں دیا گیا تھا۔ اپنے پھانسی سے کچھ ہی دیر پہلے صدام حسین نے ایک امریکی فوجی سٹیو کو باہر بلایا، اپنی کلائی پر بندھی گھڑی اسے دے دی۔ آج بھی وہ گھڑی جارجیا میں سٹیو کے گھر میں محفوظ ہے اور اس کی ٹک ٹک کی آج بھی آواز سنائی دیتی ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@orhan